बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। 4 ऐसे काम हैं, 4 ऐसे अमाल हैं जिनके करने से अल्लाह ताला आपके नसीब को बदल कर रख देगा। इन अमलियात और वज़ाइफ को आपने रमजानुल मुबारक शुरू होने से पहले करना है, तो आपको इनसे कौन कौन से फायदे हासिल होंगे, तो आज की वीडियो को आपने आखिर तक जरूर देखना है। नंबर 1, अल्लाह ताला रमजानुल मुबारक के आने से पहले इंशाअल्लाह आपकी गुनाहों को माफ फरमा देगा। नंबर 2, रमजानुल मुबारक आने से पहले अल्लाह ताला आपके रिज़्क को और मालो दौलत को वसी और कुशादा फरमा देगा। नंबर 3, अल्लाह ताला आपको कर्जों से निजात अता फरमाएगा, परेशानियों और मुसीबतों से भी छुटकारा अता फरमाएगा। नंबर 4, मरने के बाद आपकी कब्र रोशन और मुनव्वर होगी और अल्लाह ताला अज़ाब कब्र से हिफाजत फरमाएगा। और सबसे बड़ा फायदा जो इन अमलियात और वज़ाइफ से है वो ये है कि इनके जरिए से आपने अल्लाह ताला को राजी करना है, उसकी खुशनुदी हासिल करनी है। जो लोग ये 4 अमाल कर लेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला उनसे राजी हो जाएगा। प्यारे नाजरीन, अल्लाह ताला जिससे राजी हो जाए तो फिर अल्लाह ताला उसे दुनिया और आखिरत की तमाम खुशियाँ और कामयाबियाँ अता फरमाता है। वो कौन कौन से 4 अमलियात हैं, ये जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। लेकिन अमलियात के बारे में जानने से पहले ये काम जरूर कर लीजिए, यानी रमजान करीम आने से पहले अपने घरों की सफाई कर लें, क्योंकि ये बाबरकत महीना हमारे पास मेहमान बनकर आने वाला है। लिहाजा जिस तरह मेहमानों के आने पर हम अपने घरों को साफ सुथरा करते हैं, इस बाबरकत महीने के आने पर भी लाजमी अपने घरों को साफ सुथरा कर लें और जिस कदर हो सके अपने घरों को सजाएं। अपने घर के सेन और बावर्ची खाने को अच्छी तरह से धो ले, अपने बिस्तरों को पाकीज़ा कर ले और अपने घरों की जाय नमाज वगैरह भी धो ले। अपने घरों को साफ सुथरा करने और सजाने और संवारने का ये वो अमल है कि जिसकी बरकत से अल्लाह ताला की ज़ात इस बाबरकत और मुकद्दस महीने की बरकत जरूर हम पर नाजिल फरमाएगा। रमजानुल मुबारक की तैयारी करने वालों के लिए अल्लाह ताला की जानिब से खुशखबरी मुलाहिजा फरमाए कि ऐसे लोगों को अल्लाह पाक 10 गुना ज्यादा नेमतें और बरकतें अता फरमाता है। यकीनन इस अमल से अल्लाह पाक जरूर खुश होगा और जिस बंदे से अल्लाह ताला खुश हो जाता है उसे दुनिया और आखिरत की तमाम खुशियां मिल जाती हैं। घरों की सफाई और तज़ीन और आराइश के इस अमल के अलावा इस वीडियो में ऐसे 4 कलमात और वज़ाइफ भी बताए जाएंगे कि जिनकी बदौलत अल्लाह ताला अपने रिज़्क की बारिश आप पर अता फरमाएगा और मालो दौलत में बेपनाह इजाफा और बरकत नाजिल फरमाएगा और आपके कर्जे को गैबी तरीके से अदा फरमाएगा और इंशाअल्लाह इन अमलियात की बदौलत आपका कर्जा अदा हो जाएगा। रमजानुल मुबारक का चांद नमूदार होने से पहले आपने इन अमलियात और वज़ाइफ को पढ़ लेना है। नहायत तवज्जो से इन अमलियात का मुलाहिजा फरमा लीजिए, चूँकि इंसान गलतियों, कुताहियों और खता का पुतला है, गुनाहों में डूबा हुआ है। हर पल हर लम्हा ना चाहते हुए भी हमसे गुनाह सरजद हो जाते हैं। लिहाजा रमजानुल मुबारक के महीने का इस्तकबाल करने से पहले अपने दामन को गुनाहों से पाक साफ कर ले। जिस तरह घरों को पाक साफ किया जाता है, इस तरह अपने दिल को भी हर तरह की नफरत और कदूरत से पाक साफ कर ले। अगर आपके दिलो दिमाग में गम और गुस्सा है तो अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रजा के लिए उसे माफ कर दे और जिसके लिए भी दिल में नफरत लिए फिरते हैं उसे माफ करके अपने दिल को पाक साफ कर ले। इसके अलावा अपने साबका गुनाह सगीरा कबीरा गुनाहों से माफी के तलबगार जरूर हो और इस सिलसिले में तौबा इस्तगफार जितना ज्यादा हो सके करें। गुनाहों से तौबा और इस्तगफार करने के लिए बहुत से अल्फाज हैं जिनके जरिए हम अल्लाह ताला से माफी के तलबगार हो सकते हैं। आप इस्तगफार की तस्बीह और अस्तगफिरुल्लाह की तस्बीहात कर सकते हैं और अफजल तरीन इस्तगफार की तस्बीह ये है, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व अतूबु अलैहि। रमजानुल मुबारक आने से पहले इन अल्फाज के जरिए से अपने दामन को गुनाहों की स्याही से धो डाले। और नंबर 2, जो शख्स ये चाहता है कि उसकी और उसकी प्यारों की कब्रें रोशन और मुनव्वर हो जाएं, यानी ये सब हम जानते हैं कि हर इंसान ने एक न एक दिन इस दुनिया से रुखसत होना है
تو جو شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کی قبر روشن اور منور ہو تو اسے چاہیے کہ رمضان المبارک کے آنے سے پہلے پہلے یہ دعا پڑھ لے، اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر، میں عذاب قبر سے تیری پناہ چاہتا ہوں۔ اس کلمے کی کم سے کم ایک تسبیح روزانہ اپنا معمول بنا لے اور جس قدر زیادہ ہو سکے پڑھے، اتنا ہی بہتر ہے۔ ہم اکثر یہ سمجھتے ہیں کہ فلاں وظیفہ کثرت سے پڑھنا چاہیے۔ بزرگان دین کے نزدیک جس وظیفے کو 400 مرتبہ پڑھا جائے تو وہ کثرت میں شمار کیا جاتا ہے۔ البتہ کثرت کی کوئی حد مقرر نہیں ہے، آپ چاہیں تو 1000 مرتبہ پڑھیں، یہ بھی کثرت میں شمار ہوگا۔ ان کلمات کو جس قدر ممکن ہو سکے آپ پڑھ سکتے ہیں۔ آپ دوبارہ سماعت فرمائیں۔ نمبر 1، آپ نے روزانہ بڑی کثرت سے توبہ استغفار کرنا ہے، جو کہ رزق میں اضافے کا سبب ہے، اور بہت سی احادیث اور قرآنی آیات میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ توبہ استغفار کے ذریعے سے اپنے رزق میں کشادگی مانگو۔ نمبر 2، قبر کے عذاب سے نجات کے لیے دعا کی کثرت کریں، جبکہ ایک تسبیح روزانہ کرنے کی کوشش کریں، اور اگر یہ ممکن نہ ہو تو اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر 33 مرتبہ اس دعا کو پڑھیں۔ دنیاوی دولت کے ساتھ ساتھ اپنی آخرت اور قبر کی زندگی کو بھی یاد رکھیں، اور اپنے دنیاوی اور آخرت کے معاملات میں اللہ کی مدد کے طلبگار رہیں۔ نمبر 3، جو کم از کم 100 مرتبہ اللہ اکبر کا وید کرنا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ سب سے بڑا اور عظیم ترین ہے۔ یہ وہ کلمات ہیں کہ جن کے ذریعے سے اللہ کی خوشنودی حاصل ہوتی ہے اور دنیا و آخرت میں کامیابی نصیب ہوتی ہے۔ نمبر 4، آپ نے 100 مرتبہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کا وید کرنا ہے۔ ارشاد مبارکہ ہے کہ یہ کلمہ جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے۔ اسی طرح ایک اور جگہ ارشاد پاک ہے کہ یہ کلمہ جنت کے دروازوں میں سے ایک دروازہ ہے۔ تو آپ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ جنت کے خزانے حاصل کر سکے اور جنت کے خزانوں سے مالا مال ہو سکے تو اس وظیفے کو اپنی زندگی کا معمول بنا لیں۔ یہ وہ 4 عملیات اور وظائف ہیں جو آپ رمضان المبارک آنے سے پہلے پہلے اپنا معمول بنا لیں اور اپنے دلوں کو اللہ تعالیٰ کی یاد سے معمور فرما لیں۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا یہ وظائف ہم رمضان المبارک میں نہیں پڑھ سکتے؟ تو جی بالکل، آپ یہ وظائف رمضان المبارک میں ضرور پڑھ سکتے ہیں۔ ہر وقت، ہر گھڑی، حتیٰ کہ ناپاکی کی حالت میں بھی آپ یہ وظائف پڑھ سکتے ہیں، لیکن رمضان کریم کے آنے سے پہلے پہلے جس قدر ممکن ہو سکے اپنے دل و دماغ کو اللہ تعالیٰ کی یاد سے بھر لیں، تاکہ رمضان کریم کی مبارک ساعتوں میں ہمارے لیے ذکر و اذکار اور وظائف کی ادائیگی اور بھی زیادہ آسان ہو۔ اگر ہم یہ عملیات و وظائف رمضان المبارک کے آنے سے پہلے شروع کر لیتے ہیں تو انشاءاللہ تعالی اس کی برکت سے ایک تو ہمارا دل تمام سال کے لیے گناہوں سے پاک صاف ہو جائے گا، اور دوسرا رمضان المبارک میں ہمارے لیے عبادات کا ثواب 10 گنا بڑھ جائے گا، جبکہ ایک دوسری روایت کے مطابق 70 گنا بڑھ جائے گا۔ آپ آج ہی ان کلمات کو پڑھنا شروع کر دیجئے، انشاءاللہ آپ کو اللہ کریم کی خوشنودی حاصل ہوگی اور اللہ پاک آپ کی بخشش اور مغفرت کرے گا، اور ان کی برکت سے روزی اور رزق میں بے پناہ اضافہ ہوگا۔ گھروں کی صفائی ستھرائی اور سجاوٹ کا کام خواتین ہی انجام دیتی ہیں، لیکن ان کلمات کو ہر مرد و عورت، لڑکا لڑکی، الغرض ہر کوئی بآسانی پڑھ سکتا ہے اور رب کریم کی جانب سے بے پناہ برکتیں اور رحمتیں حاصل کر سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ماہ رمضان کو ہمارے لیے باعث مغفرت، باعث بخشش، باعث نجات اور پرسکون بنا دے۔ ہم سب پر اللہ تعالیٰ کی بے پناہ رحمتیں اور برکتیں نازل ہوں، آمین۔ پیارے ناظرین، ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھ دیجیے گا۔